अस्सलाम वालेकुम तालिबात। एफ ब्लॉक कॉलेज से आपकी टीचर समीना अशरफ आपसे मुखातिब है। आज हम पढ़ेंगे पर्सपेक्टिव्स इन काउंसलिंग साइकोलॉजी यानी मुशावरती नफ्सियात के नुक्ता हाय नज़र। जो पर्सपेक्टिव्स हम आज के लेक्चर में स्टडी करेंगे वो हैं नफ्सी हरकी यानी साइकोडायनेमिक, बिहेवियरिस्टिक यानी किरदारी, ह्यूमनिस्टिक यानी इंसानियत पसंदाना, कॉग्निटिव यानी वकूफ़ी। इनके अलावा भी कुछ पर्सपेक्टिव्स मौजूद हैं, लेकिन हम इन्हीं 4 मेन पर्सपेक्टिव्स को पढ़ेंगे। गर्ल्स, आपको याद होगा कि क्लिनिकल साइकोलॉजी के मेजर पर्सपेक्टिव्स भी यही पर्सपेक्टिव्स हैं। इसलिए आज हम जो कुछ डिस्कस करेंगे ये सारी बातें हम क्लिनिकल साइकोलॉजी के पर्सपेक्टिव्स में डिस्कस कर चुके हैं। थोड़ा बहुत अल्फाज या अंदाज़े बयान का डिफरेंस हो सकता है, लेकिन ये वही पर्सपेक्टिव्स हैं जो हमने क्लिनिकल साइकोलॉजी में डिस्कस किए थे। यहाँ मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि पर्सपेक्टिव्स की जगह दूसरे कुछ अल्फाज भी इस्तेमाल किए जाते हैं, और वो हैं अप्रोचेस, इनको थेरीज़ भी कह सकते हैं, हम व्यू पॉइंट भी कह सकते हैं, मॉडल्स भी कह सकते हैं, स्कूल ऑफ थॉट भी कह सकते हैं। इसी तरह उर्दू में नज़रिया, नुक्ता नज़र, तरीका या मकतब फ़िक्र का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया जा सकता है। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं नफ्सी हरकी नज़रिया या तरीका, साइकोडायनेमिक अप्रोच या पर्सपेक्टिव। साइकोडायनेमिक पर्सपेक्टिव को हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव भी कहा जाता है। इस बहुत पुराना और तकरीबन सबसे पहला पर्सपेक्टिव है। सिगमंड फ्रॉइड ने ये पेश किया था, और उसका ख्याल था कि लाशऊरी ताकतें यानी अनकॉन्शियस फोर्सेस इंसान के बिहेवियर का बायस बनती हैं। इंसान जो कुछ भी करता है, खा वो उसका नॉर्मल बिहेवियर हो या एबनॉर्मल, उसको खींचने वाली जो ताकतें हैं वो उसके अनकॉन्शियस यानी लाशऊर में मौजूद होती हैं, जिनसे वो खुद भी वाकिफ़ नहीं होता। साइकोडायनेमिक को साइको एनालिटिक पर्सपेक्टिव भी कहा जाता है। इसके मुताबिक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स रिजल्ट फ्रॉम द प्रेजेंट डे इन्फ्लुएंस ऑफ अनकॉन्शियस साइकोलॉजिकल ड्राइव्स और मोटिवेशंस स्टेमिंग फ्रॉम पास्ट रिलेशनशिप एक्सपीरियंसेस। इस नुक्ता नज़र के मुताबिक बच्चे की जो पहले 5 साल के दौरान जो उसकी साइको सेक्शुअल डेवलपमेंट है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है, और उस दौरान में ऑरल, एनल, जेनिटल, फैलिक स्टेज के ऊपर जो उसके साथ एक्सपीरियंसेस होते हैं, और स्पेशली अगर वो नेगेटिव हों या उस ज़माने में कोई कॉन्फ्लिक्ट्स हों, तो वो सारी ज़िंदगी बच्चे के साथ रहती हैं, वो उसके अनकॉन्शियस में मौजूद रहती हैं, और वो बड़े होने के बाद एबनॉर्मल बिहेवियर का बायस बनती हैं। पर्सनैलिटी के 3 सिस्टम्स हैं, इड, ईगो और सुपर ईगो। इन सिस्टम्स के दरमियान अनबैलेंस साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स का बायस बनता है। लिहाजा साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को दूर करने का तरीका फ्रॉइड ने जो वज़ह किया वो ये था कि इंसान के अनकॉन्शियस मटेरियल, जो उसका लाशोरी मवाद है, उसकी इम्पल्सिस, उसकी कॉन्फ्लिक्ट्स, उसकी यानी कशमकशें और उसकी मुहर्रिकात वगैरह को मुख्तलिफ टेक्निक्स की मदद से शऊर में लाया जाए और इंसान के अंदर बसीरत पैदा की जाए। और वो टेक्निक्स हैं फ्री एसोसिएशन, ड्रीम एनालिसिस यानी ख्वाबों का तज्जिया, एनालिसिस ऑफ रेजिस्टेंस एंड ट्रांसफरेंस वगैरह। अगला नुक्ता नज़र है बिहेवियरिस्टिक पर्सपेक्टिव यानी किरदारी नुक्ता नज़र। इस नुक्ता नज़र के मुताबिक इंसान हर किस्म का किरदार सीखता है, यानी उसका ऑल बिहेवियर इज़ लर्नड। जिस तरह इंसान नॉर्मल बिहेवियर को लर्न करता है, इसी तरह वो एबनॉर्मल बिहेवियर को भी लर्न कर लेता है। साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स और उनकी सिम्टम्स असल में गलत लर्निंग का नतीजा होती हैं। तो इस व्यू पॉइंट के मुताबिक नफ्सियाती प्रॉब्लम्स का इलाज इस तरह से किया जा सकता है कि गलत लर्निंग को अनलर्न करवाया जाए और उसकी जगह अच्छी लर्निंग नए सिरे से करवाई जाए। बिहेवियरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक बिहेवियर को लर्न करने के तरीके ये हैं: क्लासिकल कंडीशनिंग, कंडीशनिंग थ्रू रीइंफोर्समेंट और मॉडलिंग। बिहेवियरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक बहुत सारे गलत इमोशनल रिएक्शंस हम कंडीशनिंग के ज़रिए सीखते हैं। इसी तरह बिहेवियरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक इंसान फॉल्टी थिंकिंग और बिहेवियर इसलिए अडॉप्ट कर लेता है, इसलिए अपनाना शुरू कर देता है क्योंकि एनवायरनमेंट उसको सपोर्ट करती है, उसको रिइंफोर्स करती है, उसको तक़वियत पहुंचाती है, यानी जज़ा और सज़ा के ज़रिए। इसको हम कहते हैं लर्निंग थ्रू रिइंफोर्समेंट या इंस्ट्रूमेंटल लर्निंग या ऑपरेंट लर्निंग। इस नुक्ता नज़र के मुताबिक रिइंफोर्समेंट यानी तक़वियत या इनाम या रिवॉर्ड एबनॉर्मल बिहेवियर को स्टार्ट भी करता है और मेंटेन भी रखता है। इसके अलावा किरदारी नुक्ता नज़र के मुताबिक इंसान मॉडलिंग के ज़रिए भी सीखते हैं।
اس کے بعد ہے ہیومنسٹک پرسپیکٹیو یعنی انسانیت پسندانہ نقطۂ نظر۔ ہیومنسٹک سائیکو تھراپسٹ انسان کی پرابلمز کی روٹ کاز یا ان کی وجہ اس کے پاسٹ میں تلاش کرنے کی بجائے انسان کے پریزنٹ یعنی حالیہ صورتحال پہ زیادہ ایمفسائز کرتے ہیں۔ ان کے مطابق انسان ہونے کی حیثیت سے ہر انسان کے اندر فطری اچھائی یعنی گڈنس پائی جاتی ہے اور یہ انسان کی سیلف گروتھ اور سیلف ایکچولائزیشن کو اہمیت دیتے ہیں۔ اس نقطۂ نظر کے مطابق ہر انسان کو اگر ایمپتھی، کانگروئنس اور انکنڈیشنل پازیٹیو ریگارڈ یعنی غیر مشروط احترام، خلوص اور ہمگدازی سے ٹریٹ کیا جائے تو ہر انسان اپنی نیگیٹو سمٹمز پر قابو پا سکتا ہے اور اپنی ذات کو مثبت انداز میں ڈیولپ کر سکتا ہے۔ اس نقطۂ نظر کے مطابق ہر انسان کی ذات کے اندر ہی وہ تمام ریسورسز یا وہ تمام ذرائع یا وہ تمام ایبلٹیز یا اہلیتیں موجود ہوتی ہیں جو کہ صحت مند اور فنکشنل یعنی کارآمد زندگی گزارنے کے لیے ایک انسان کو چاہیے ہوتی ہیں۔ اگر ان ریسورسز کا انسان کے ان اندرونی اہلیتوں کا راستہ نہ روکا جائے تو ہر انسان پازیٹیو سمت میں گرو کر سکتا ہے اور ہیلدی پرسنالٹی اور فلی فنکشننگ پرسنالٹی کا مالک بن سکتا ہے۔ مسائل یا پرابلمز اس وقت سٹارٹ ہوتے ہیں جب انسان کی انٹ ٹینڈنسیز، اس کی اپنی ذات کی گرو کرنے والی ٹینڈنسیز کو ریسٹرکٹ کیا جائے، ان کے راستے میں رکاوٹ ڈالی جائے، جو کہ عام طور پہ کنڈیشن پازیٹیو ریگارڈ کی وجہ سے ڈالی جاتی ہے۔ ایسی صورت میں نفسیاتی امراض کی علامات پیدا ہو جاتی ہیں یا ایموشنل ڈسٹربنس پیدا ہوتی ہے اور پھر اس شخص کو کاؤنسلنگ کی ضرورت پڑتی ہے۔ ہیومنسٹک یعنی انسانیت پسندانہ نقطہ نظر کی بنیاد پر راجرز نے ایک سائیکو تھراپی یا کاؤنسلنگ کا طریقہ ڈیولپ کیا جس کو کلائنٹ سینٹرڈ تھراپی یا کلائنٹ سینٹرڈ کاؤنسلنگ کہا جا سکتا ہے۔ کاؤنسلنگ کے اس طریقے کا مقصد کلائنٹ کو اپنی انر سیلف سے روشناس کروانا یعنی اس کو ریکگنائز کروانا اور سیلف ایکچولائز کروانے میں اس کی مدد کرنا ہے۔ اس کے بعد ہے وقوفی نقطہ نظر یعنی کوگنیٹو پرسپیکٹیو۔ اس نقطہ نظر کے مطابق انسان کی کوگنیشنز یعنی اس کا وقوف بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ وقوف یا کوگنیشن سے مراد ماحول سے انفارمیشن لینے، اس کو محفوظ کرنے اور اس کے اوپر پروسیس کرنے کے مختلف طریقے اور پرابلم سالونگ کرنے کے طریقے۔ اگر انسان کے سوچنے کا انداز حقیقت پسندانہ نہ ہو تو نفسیاتی مسائل جنم لیتے ہیں۔ According to cognitive approach, people experience psychological and emotional difficulties when their thinking is out of sync with reality. یعنی انسان مسائل کا شکار اس وقت ہوتے ہیں جب ان کی سوچ حقیقت کے ساتھ ہم آہنگ نہیں ہوتی۔ انسان اپنے انوائرمنٹ میں ہونے والے واقعات کے بارے میں فیصلہ کرنے اور سوچنے کے ایسے فالٹی انداز اپنا لیتے ہیں جس سے وہ غلط نتائج پر پہنچتے ہیں اور اپنی ذات کے بارے میں غلط فیصلے کرتے ہیں۔ کوگنیٹو پرسپیکٹیو کے مطابق کچھ سائیکو تھراپی یا کاؤنسلنگ کے طریقے وضع کیے گئے ہیں، جیسے بیک کا ہے کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی ہے یا ایلس کی ریشنل ایموٹیو بیہیویئر تھراپی ہے۔ ان تمام تھراپیز کا مقصد یہ ہے کہ انسان کے سوچنے کے غلط اللاجیکل یا irrational طریقوں کو تبدیل کر کے اس کی جگہ اس کو منطقی، ریشنل، لاجیکل اور سینسیبل طریقے سکھائے جائیں۔ کوگنیٹو پوائنٹ آف ویو کے مطابق بھی انسان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ان کی پریزنٹ سچویشن کو دیکھا جاتا ہے اور سائیکو ڈائنامک پرسپیکٹیو کی طرح پاسٹ کو جاننے کی کوشش نہیں کی جاتی۔ تو طالبات، یہ کاؤنسلنگ کے 4 میجر پرسپیکٹیوز کا ایک مختصر جائزہ تھا۔